مہمانان گرامی، عزیز طلبہ اور دیگر بورڈ نزدیک سے تشریف لانے والے مہمانوں اور نئے کیڈٹس کو پاکستان کے بہت پر ادارے میں آمد پر دل کی اتھا گہرائی سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ سامعین، آغاز سے قبل آج کی اس تقریب کے غرض و غیر بیان کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ گزشتہ برسوں کی طرح اس سال بھی نئے کیڈٹس کی آمد پر یہ پر وقار تقریب منعقد کی جا رہی ہے، جس کے دو مراحل ہیں۔ پہلا مرحلہ مارچ پانچ کا ہے، جو کہ پریڈ گراؤنڈ میں تقریب کو پہنچے گا، اور دوسرا مرحلہ آڈیٹوریم ہال میں منعقد ہوگا، جس سے مہمان خصوصی کا شکریہ ادا کیا جائے گا۔ بعد ازاں اعزازات کی تقسیم ہوگی۔ ہر سال اس پر وقار تقریب میں پاکستان کی نامور شخصیات شامل ہو کر کیڈٹ کالج فتح جنگ کو اعزاز بخشتے ہیں۔ ملکی سیاست اور انتظامی امور کی باغڈور کا ایک موت پر نام عزت عماد جناب میجر ریٹائرڈ تحریک پاس صاحب، ممبر نیشنل اسمبلی، سابق منسٹر ماحولیات، جو آج کی اس تقریب کے مہمان خصوصی ہیں۔ آہستہ آہستہ مہمان خصوصی سلامی کے چبوترے کی طرف رواں رواں۔ کالج انتظامیہ اور تمام طلبہ کی جانب سے مہمان خصوصی جناب عزت عماد میجر ریٹائرڈ تحریک پاس صاحب، ممبر نیشنل اسمبلی، سابق منسٹر ماحولیات کو دل کی اتھاہ گہرائی سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ ان کے ساتھ کیڈٹ کالج فتح جنگ کے چیئرمین، بورڈ آف گورنر جناب صاحبزادہ انوار احمد صاحب بھی تشریف فرما ہے۔ مہمان خصوصی کو جنرل سلامی کے بعد اب کالج کمانڈر محمد شاہ زیب گلشن مہمان خصوصی کو پریڈ کے معائنے کی دعوت دینے آ رہے ہیں۔ پریڈ معائنے کے لیے مہمان خصوصی جناب صاحبزادہ انوار احمد صاحب کے ہمراہ کو پہنچا۔ مہمان خصوصی جناب صاحبزادہ انوار احمد صاحب کی ہمراہی میں سلامی کے چبوترے کی طرف آہستہ آہستہ نوازوں۔
कॉलेज कमांडर कैडेट मोहम्मद शाहजिल कुशल खिलाड़ी के सबूतों की तरह मार्च पास्ट की इजाजत तलब करने के लिए मेहमान खसूसी की जानब से कमांडर कैडेट मोहम्मद शाहजिल कुशल को मार्च पास की इजाजत दे दी गई है। तमाम हाउसेस के मुंसरिफ करदा कैडेट का ये चाको चौबंद दस्ता इत्तेहाद और यकारियत की अलामत है। ये फर्ज की पुकार पर कदम से कदम मिलाने वाले नौजवान है। इस दफ्ते की कयादत जापान है तो शामिल कैडेट ने तीन झंडे उठा रखे हैं। कैडेट फलीद चारी ने पाकिस्तान का परचम सर बुलंद कर रखा है। कैडेट आफाक हुसैन ने कॉलेज का परचम फहर रखा है और तमाम हाउसेज की नुमाइंदगी का परचम कैडेट अवैध आवाज ने फहर कर रखा है। ये वो नौजवान है जिन्होंने कलमे अजीज की बात दौर संभालनी है। वतन की सरहदों के मुहाफिज पाकिस्तान के खिते से तल्लुक रखने वाले ये नौजवान वतन अजीज का साथ है। इनकी पुकार है न सर झुका के दिए न मुंह झुका के दिए सितम गिरोह की नजरों से नजर मिला के दिए ये तो अब इतना कम ही दिए यही बहुत है कि मशरे जला के दिए। एक साथ उठने वाले कदम जब जमीन पर रखते हैं तो इनकी थाप से बनाने वतन के अजाय पाश पाश हो जाते हैं। बाजों में ताकत दिनों में कम लिए नौजवान कैडेट मार्च पास कर रहे हैं। हाजिर से गुजारिश है कि तालियों से नौजवान की तस्वीर करें। जरूर सुंदर और ईमान थोड़े सुंदर लेकर हजरत के पास तस्वीर याद आता है। ये हाजिर ये चेहरे पूरी फरार बंदे इन्हें पूरे बख्शा है सौके बुझाई तो नींद इनकी टोकर से सहरा और दरिया हिम्मत कर पहाड़ इनकी हैबत चढ़ाए दरियाओं के जल दहरा देने वाले ये तूफान ये उतने अजीज के नौजवान जो कभी निगाह रखते हैं और कभी परवाह से थकते नहीं गिरते कोई दुश्मन पर नजर रखने वाले इनकी हर आवाज से लबरे कहते हैं है वतन तेरे पुकारा तेरे हो खोल उठा तेरे बेटे तेरे जाबाज चले जाते हैं। इस लड़कियां खोए आंखें डालकर आगे बढ़ते ये नौजवान कैडेट हमेशा फर उठा कर और सीनत तर कर जीना जानते हैं। मुल्क को मिलत का फर इन्हीं के सबक पर बुलंद है। वही जवान है कबीले की आपका तारा शबाब जिसका है मेदास जरा है कर बिजलियों की तरह गरज से निकाब की तरह झपट से शेर की मानक लपत से नौजवान बात पास के एक कतानी वराहे में पहुंच चुके हैं। तालियों से इनकी हौसला अफजाई कीजिए। मैं तमाम मेहमानों ने गए